नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। चैनल I95 की तरफ से मोना शाहब हाजिर खिदमत है हस्बे वादा एक नए मौजू के साथ। आज का मौजू ये समझिए नाजरीन कि एक बर्निंग क्वेश्चन की तरह से है, एक सवालिया निशान, और इस मौजू को हमने उन्वान दिया है नूर मुकद्दम के साथ पेश आने वाला सानेहा एक सवालिया निशान। ये सवाल आज हर जी शऊर और दर्दमंद दिल में एक लावे की तरह खोल रहा है कि ऐसा क्यों हुआ, इतनी बर्बरियत नूर मुकद्दम के साथ कैसे मुमकिन हुई, वो क्या वजूहात थे। इस मौजू पे बात करने के लिए आज हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है ऐसी शख्सियात को कि जिनकी राय हमारे लिए काबिल गौर भी हमेशा रही है और जिनकी राय हमारे लिए बहुत अहमियत भी रखती है। यानी वो ये ओपिनियन मेकर हैं, ये शख्सियात कि जो तबसरा जब करते हैं किसी मौजू पे तो वो तबसरा जो है एक बहुत ही पुरमग़ज़ तबसरा होता है और उसे हमें सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि ये जो मौजू है ये क्यों अहम है हमारे लिए। इन अदब और सहाफ़त से मुताल्लिक़ इन शख्सियात की मैं आपसे अब तारुफ़ कराती चलूँ। सबसे पहले पाकिस्तान की हमारी बहुत ही मारूफ़ अफ़साना निगार नीलम बशीर, जो खुशकिस्मती से अमेरिका में मौजूद हैं और हमारे लिए ज़्यादा आसान हो गया कि हम इनको इस प्रोग्राम में शामिल कर सकें। नीलम बशीर का आप जानते हैं, उनका अंदाज़ जो है अफ़साना निगारी का वो एक अपना एक अलग अंदाज़ रखती हैं। माशरे के जलते हुए जो मसाइल हैं उनको वो डिस्कस करती हैं अपने अफ़सानों में और उस लिहाज से उनको एक ख़ास अहमियत हासिल है। उनकी जो मौज़ूआती नज़में हैं वो भी बहुत पसंद की जाती हैं अदबी हलकों में। साथ ही यहाँ पे मौजूद हैं हमारी बहुत ही अच्छी राइटर, बहुत ही अच्छी तबसरा निगार डॉक्टर ताहिरा काज़मी। आपका क़याम तो वैसे मस्कत में है, लेकिन आती जाती रहती हैं यहाँ। इस वक्त वो भी अमेरिका में न्यूयॉर्क में मौजूद थीं, तो हमने इस मौके से फ़ायदा उठाया है और उनको शामिल किया अपने प्रोग्राम में। जैसा कि आप जानते हैं पेशे के लिहाज से तो ताहिरा काज़मी डॉक्टर हैं, लेकिन माशरे की दुखती हुई नफ्स पे भी इनका हाथ जो है वो बड़ी मजबूत गिरफ्त है उनकी, और अपनी बातों से कायल करने का हुनर जानती हैं। हमारी आज की तीसरी मेहमान टीवी ड्रामा निगारी का बहुत ही अहम नाम है, जो किसी तारुफ की मोहताज तो नहीं, लेकिन इनके जो ड्रामे हैं वो हमारी सोसाइटी की समझे सुलगते हुए सवालात हैं जो भी इन्होंने अब तक टीवी के लिए लिखा है, और जिस लिहाज से इनके ड्रामों को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी गई है क्योंकि वो हमें सोचने पे मजबूर करते हैं। आपकी नज़में बहुत ही एक ज़रबे कारी की तरह मैं कहूँगी कि आपकी नज़में जो हैं वो कारी के ज़हनों दिल को जो है वो जाकर लगती हैं, और हम जो है उसके लिए एक बहुत ही गौर से उनकी नज़मों पे मतलब पढ़ते हैं और समझते हैं कि वो क्या कह रही हैं। ये तमाम वो लोग हैं जिनके लिए कि मैं कहती हूँ कि ये हमारा असासा है अदब के हवाले से भी, और हमारी सोसाइटी के जो ओपिनियन मेकर्स हैं उस हवाले से भी ये हमारा असासा है। ये शख्सियात जो हर मौजू पे अपनी एक अहम राय रखते हैं। तो प्रोग्राम की इब्तिदा करते हैं, और मैं अपने मेहमानों को अब आपसे मुतारिफ़ तो करा चुकी हूँ। अब मैं अपने मेहमानों को जो है बाकायदा स्क्रीन पे लाऊंगी। हमारी पहली मेहमान नूरुल हुदा शाह, किसी तारीफ की मोहताज नहीं, डॉक्टर ताहिरा काज़मी, नीलम अहमद बशीर। तो ये हमारे आज के मेहमान हैं। एक और मेहमान जो हमने बुलाए थे वो किसी वजह से इसमें अभी तक शामिल नहीं हो सके। हो सकता है कि वो दरमियान में किसी वक्त हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हो सके। तो सबसे पहला जो सवाल मैं करना चाहती हूँ यहाँ, वो सवाल है मेरा नीलम बशीर से कि नीलम आप ये बताइए कि ये जो एक सवालिया निशान की तरह उभरा है ये केस हर एक के ज़हन में, तो आप क्या इसकी राय देंगे कि वाक़ई ये सवालिया निशान है या ऐसा होता रहा है, चलता रहता है? ये क्यों इतना अहम है ये केस? देखिए, हम तो ये
چیزیں دیکھ رہے ہیں پاکستان میں رہتی ہوں زیادہ تر مسلسل ہو رہی ہیں, جہاں جبر, قتل, زبردستی, اپنی مرضی, میل شوونزم, یہ سب ایک موجود ہے. اس کی وجہ سے عورت کی جو ہے حیثیت وہ کمتر اور کمزور سمجھی جاتی ہے, جو کہ ہے نہیں. تو اس لیے ہمیشہ زیادتی ہوتی ہے تو عورت کے ساتھ تو پھر وہ بات اتنی اہم نہیں سمجھی جاتی, کیونکہ یہ تو ہمارے معاشرے کا حصہ ہے. جہاں تک اس لڑکے کا تعلق ہے, ذاکر جعفر جو بھی نام ہے اس کا, ظاہر جعفر, جی اس کے بارے میں نے کل ہی سنا کہ یہ پہلے بھی 3-4 لڑکیوں کو قتل کر چکا ہے اور ماں باپ اس کو چھپاتے رہے ہیں. تو یہ جو ہے ایک کلاس نظر آ رہی ہے جہاں پہ آپ اتنے لبریٹڈ ہو جاتے ہیں کہ آپ کو کسی چیز کی پرواہ نہیں رہتی, نہ انسانیت کی, نہ عورت کی, نہ عزت کی, نہ اپنی خاندان کی. تو وہ کلاس جو ہے بہت اونچی چلی گئی ہے اور ہماری ڈسپیرٹیز بہت زیادہ ہو گئی ہیں. ہمارے پاکستان میں کئی طبقے ہیں, بہت لوور کلاس اور بہت اپر کلاس. تو مورلز جو ہیں وہ مڈل کلاس کے رہ گئے ہیں ہم جیسے لوگوں کے لیے. تو اس کی یہ جو ہے نا فرق معاشرے میں, اس کی بہت بڑی وجہ ہے کہ وہ طبقہ سمجھتا ہے کہ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے, اوپر سے اگر وہ مرد ہو تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے, اور عورت جو ہے وہ برداشت کرتی چلی جائے گی. یہ کیس اس لیے بھی اتنا گھناؤنا لگ رہا ہے کیونکہ اس نے تو حد ہی کر دی نا. بہت چیزیں ہوتی ہیں روز, عورتوں کو جلایا جاتا ہے, تیزاب پھینکے جاتے ہیں, سب کچھ ہم لوگ بہت برداشت کرتے ہیں. لیکن یہ جو ہے کہ ایک لڑکی کو آبجیکٹ سمجھ کے اس طرح سے کاٹ ڈالنا جانور کی طرح, یہ اتنا زیادہ گھنونا ہے کہ ہم سب ہل کے رہ گئے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اب وقت آ گیا کہ ان چیزوں پر واقعی حکومتوں کو بھی چاہیے اور اداروں کو بھی اور ہم جیسی عورتوں کو بھی کہ بس اس کو صحیح مت, اس پر مسلسل جدوجہد جاری رکھنا ہوگا. جی نہیں, آپ نے بہت اچھا جواب دیا, لیکن اس کے باوجود جو ایک سوالیہ نشان ہے وہ ہمیشہ یہیں پہ رکا رہے گا. کیا آپ ڈاکٹر طاہرہ کاظمی سے میرا سوال ہے کہ ڈاکٹر صاحب کیا آپ یہ سمجھتی ہیں کہ سوسائٹی کی جو بے روی ہے نئی نسل کی, جو کہنا چاہیے مادر پدر آزاد ہر اخلاقی بندش سے, تو کیا یہ اس کی وجہ نہیں ہے کہ ایسے سانحے پیش آ رہے ہیں ہماری سوسائٹی میں؟ دیکھیے اس کا سیدھے سبھاؤ جواب تو یہ ہے کہ جب کسی اور طبقے کی عورت ماری جاتی ہے یا ریپ ہوتی ہے یا چھوٹی بچیاں ریپ ہوتی ہیں تو ان میں تو یہ بے روی کا عنصر نہیں ہوتا نا. لیکن آپ دیکھیں ریپ کے کیسز بے انتہا ہوتے ہیں, بچوں اور بچیوں دونوں کے ساتھ ہوتے ہیں. وہاں نہ یہ مسائل ہوتے ہیں کہ بے روی ہے اور نہ ہی کپڑے کم ہیں یا زیادہ. اس لیے اس بات کو اس کیس کے ساتھ منسلک کرنا مجھے اپروپریٹ نہیں لگتی. دو چیزیں ہیں اس کیس میں, ایک موریلٹی ہے کہ ظاہر ہے لوگوں کو مورل ویلیوز کے حوالے سے یہ لگا ہے کہ بھئی لڑکا اور لڑکی بغیر کسی رشتے کے اکٹھے کیوں رہ رہے تھے, اور دوسرا اس کا قتل ہے. ہوا یہ ہے کہ لوگوں نے موریلٹی کو ہائی لائٹ کیا ہے اور جو قتل جیسا باربیرین ایکٹ ہے اس کو نظر انداز کر رہے ہیں. اور اس لیے نظر انداز کر رہے ہیں کہ یہ پیٹریارکی سوسائٹی کا ایک ٹپیکل کیس ہے جس میں مرد اپنے آپ کو طاقت اور اختیار کا مرکز سمجھ کے لڑکی کو نکلنے نہیں دے رہا. وہ اس کی کیا رائے ہے, وہ یہ بندھن کنٹینیو کرنا چاہتی ہے یا نہیں کرنا چاہتی, یہ اس کے لیے امٹیریل ہے. وہ یہ جانتا ہے کہ اس نے ہر حال میں اس لڑکی کو اپنی پوزیشن میں رکھنا ہے, اور ویسے ہی رکھنا ہے جیسے آپ کی پوزیشن میں کوئی جانور ہوتا ہے یا پالتو بلی ہوتی ہے یا یہ ہوتی ہے, تو وہ اس کا خیال یہ ہے کہ وہ اس کی محکوم ہے اور وہ اسے اگنور کر کے ادھر ادھر کیسے ہو سکتی ہے اگر وہ پہلے کسی ریلیشن میں اس کے ساتھ تھی بھی. تو یہ بات یہ لانڈیوں والا, سوری ڈاکٹر صاحب, آپ کی لانڈیوں والا جو ایک تصور ہے, a woman is your possession, لائک اس میں اس کی ایگو انوالوڈ ہے, اس میں اس کی انا انوالوڈ ہے, اس میں. اور چونکہ اس لڑکے کو ظاہر جعفر کو پہلے سے ہی پرابلمز ہیں کہ وہ اگریسو ہے بہت زیادہ, اس کے پاس آپ اسے پروف دیکھ لیں, اس نے اپنی ماں کے ساتھ بدتمیزی کی ہوئی ہے, بھائی کے ساتھ کی ہوئی ہے, اس کو اینگر مینجمنٹ نہیں آتی. وہ ایک تو دولت کا نشہ, دوسرے ہائی سوسائٹی کی پاور, اور تیسرے پرسنل بیہیویئرل
प्रॉब्लम्स जिन्होंने मिलके उसे एक शैतान बना दिया है। अब वो शैतान जो है वो एक लड़की को अगर कुल्हाड़े से या आरे से या किसी से भी उसकी गर्दन उतार देता है तो हमारे सोसाइटी के लिए ये बात चौंकने वाली होनी चाहिए। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हर बंदा इस वक्त विक्टिम ब्लेमिंग पे उतरा हुआ है कि जी लड़की क्यों गई थी, क्यों रह रही थी, माँ बाप से इन कांटेक्ट थी या नहीं थी, जी और उसके साथ ज्यादा। तो हमें इस वक्त ये जी बात एक तरफ रखते हुए, जी बिल्कुल, ठीक जैसे है, वो तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप चंगेज खान बन जाएं। जी जी, इसका देखें मोरालिटी इन्वॉल्व थी, मतलब हम इसे मानते हैं, लेकिन इस वक्त उस पे बात करने की बजाय आपको ये करनी चाहिए कि एक आदमी के पास इतना हौसला कैसे हुआ कि उसने एक लड़की का सर कलम कर दिया। और इर्द गिर्द के आदमी, दूसरी गौर करने वाली बात यह है कि जी मोहल्ले वाले आवाजें सुन रहे हैं, चौकीदार देख रहा है, घर के नौकर देख रहे हैं, ठीक है डर लग रहा होगा सबको, लेकिन एक बंदा है उसके सामने अगर 5-6 मिलके आ जाते हैं, इसका मतलब है एक औरत की जान की किसी के लिए भी अहमियत नहीं है। जो चीखती अहमियत नहीं चिल्लाती है। जाके चौकीदार की जी कोठरी में छुप रही है, तो उसको सही जी, उनके नजदीक दिस इज नॉर्मल। वही रहम की कमी, जो रहम नहीं आ रहा किसी को, कितने सख्त दिली और बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल हुई वहां पर। तो ये तो है अपनी जगह पे। मेरा अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो नूरुल हुदा शाह से। नूर, मैं ये जानना चाहूंगी आपसे कि हमारा इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान एक नजरिए के तहत उसको हम लेके चले, और उसमें ठीक है मजहब ने अपना रोल प्ले किया, और मजहब के नाम पे भी बहुत कुछ खराबियां हुई हैं जो हम अपनी आंखों से देख ही रहे हैं कि मस्जिदों में क्या कुछ नहीं हो रहा। तो आप क्या समझती हैं कि ये मजहबी कमजोरी जो हमारे जो लोग हैं, मजहब तो अपनी जगह पे है, लेकिन जो लोग हैं वो इतने कमजोर ईमान रखते हैं, या हमारे यहाँ जो सोशली और वैसे आप देखा जाए समाज में कि तालीम की कमी, कि तालीम की कमी की वजह से इतनी जहालत है। तो यहाँ एक दोबारा एक सवाल उठता है कि अगर तालीम की कमी ऐसे वाकयात जन्म देती है, तो ये तो बहुत तालीम याफ्ता थे, ये लोग बाहर से पढ़े हुए तालीम याफ्ता, घर में भी बाशऊर लोग मौजूद थे, तो आपके ख्याल में उसके बावजूद ऐसा क्यों हुआ? मुन्ना, आपका ये जो सवाल है कि नूर मुकद्दम जैसे केसेस की वजह क्या है, क्या तालीम की कमी और क्या मज़हब का गलत इस्तेमाल, हो सकता है मज़हब से दूरी भी आप कह सकती हैं इसमें। मेरा इसके साथ आपने ये भी पूछा है कि क्या मुआशरे में बढ़ती हुई बेहरा रवी जो है वो भी इसकी वजह हो सकती है, और इस तरह के केसेस ज़ाहिर है कि बेहरा रवी की वजह से होंगे। ये सवाल उठ रहे हैं। वैसे भी मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि देखिए, नूर मुकद्दम का केस इनफरादी तौर पर अगर आप देखेंगे तो हम वहाँ ठहर नहीं सकते। सिर्फ आप इस पूरे समाज का जायज़ा ले लीजिए। लड़कियाँ, औरत, हर क्लास में, शहरों में, देहातों में, बड़े शहरों में, पढ़े लिखे लोगों में, अनपढ़ लोगों में बराबर कत्ल होती रहती हैं, जलाई जाती हैं, बेदर्दी से मारी जाती हैं, और इल्ज़ामात की ज़िद में रहती हैं, हक़ तलफ़ी की ज़िद में रहती हैं, और अगर अपने हक़ की बात करती हैं तो ज़िंदा दफन भी हो जाती हैं। ये मजमूई तौर पर समाज की सूरत हाल है। मैं आपको इसके लिए अभी माजी करीब में तो ये बहुत ज़्यादा वाक़यात हुए हैं, और किसी एक वाक़े को मैं कोट नहीं करना चाहूँगी इस वक्त, वक्त की कमी भी है आपके। लेकिन
समाज की मजमूई सूरत-ए-हाल ऐसी तब बनती है जब रियासत अवाम की कानून के ज़रिए, आइन के ज़रिए, हुकूक के ज़रिए सरपरस्ती नहीं करती और उन्हें बेयारो मददगार छोड़ देती है। मजमूई तौर पर आप देखें तो आपको पाकिस्तान में समाज या अवाम हर तरफ लोग आपको यूं ही नज़र आएंगे जैसे उन्हें बेयारो मददगार छोड़ दिया गया हो। जिस मुल्क में बुनियादी हुकूक कानून के उसका कॉन्सेप्ट ही नहीं है, वहाँ कानून का खौफ, कानून का एहतराम, दूसरे के हुकूक की समझ कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। आप देख लें, ये तो नूर मुकद्दम का केस है जिस पर बड़ी लंबी लंबी बातें हो रही हैं, हम भी करेंगे, लेकिन जहाँ नौजवानों को ठोकरों में कुचल कर मार दिया जाता हो, जहाँ नौजवानों को ज़िंदा जला दिया जाता हो, दो नौजवान बच्चे मोबाइल फ़ोन छीनते हैं किसी से और एक हुजूम उनको ज़िंदा जला देता है, वहाँ तो किरदार की बात नहीं थी, ये रवैया है। आप पढ़े लिखे लोगों के साथ बैठ जाएं, ये चंद जुमले हमारे रवैये, हमारी ख्वाहिश, हमारे इंसानियत के मयार पर में दाखिल हो चुके हैं। हम बात बात पर कहते हैं फांसी दे दो, हम बात बात पर कहते हैं कि चौराहे पर लटकाओ, हम बात बात पर कहते हैं कि गोली मार दो। हम हर बात में ये जुमले बोलते हैं। हम अपने तमाम नापसंदीदा लोगों को फांसी पर देखना चाहते हैं, सड़कों पर घसीटना चाहते हैं, कोड़े मारते हुए देखना चाहते हैं। तो ये जो रवैया है, ये हमें इस पॉइंट पर ले आता है जहाँ नूर मुकद्दम जैसे वाक़यात हमारी आंखों के सामने आते हैं। सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है कि रियासत समाज की, अवाम की कानून के ज़रिए सरपरस्ती नहीं करती। फिर जिस मुल्क में इंसाफ खुद कत्ल हो चुका हो और लोगों ने इंसाफ की बदबू देती लाश देख रखी हो कि उसका भी कोई वारिस नहीं है, उस मुल्क में कौन कानून से डरेगा और कौन इंसाफ का दरवाज़ा खटखटाएगा। और ख़ास तौर पर फिर आते हैं इस कत्ल की तरफ या किसी भी कत्ल की तरफ। मुना कत्ल है, कत्ल एक इंसानी जान का कत्ल है, चाहे वो बेदर्दी से किया गया हो, चाहे वो एक ही वार में कत्ल किया गया हो। कत्ल की वजहें ढूंढना और ये देखना कि मकतूल कितना गुनहगार था, इससे ज़्यादा गैर इंसानी रवैया और सलूक हो नहीं सकता। अब आते हैं इसके नूर मुकद्दम के हवाले से इस रवैये की तरफ, इस सोच की तरफ कि ये एलीट क्लास में होता है या हुआ है। ये लड़की गई क्यों थी, इस लड़की का क्या ताल्लुक़ था, पुलिस अभी तक कत्ल की वजह ढूंढ रही है। उन दोनों के बीच क्या बात हुई थी। भाई, एक लड़की जिंदा मार दी गई, उसकी गर्दन उतारी गई, उसे खेला गया। आप उस लड़की का किरदार और वजह ढूंढ रहे हैं। इस माशरे में जहाँ लड़कियाँ, बच्चियाँ बाप के हाथों रेप होती हैं, इस माशरे में आप वजह ढूंढ रहे हैं। जहाँ राह चलती औरत रेप कर दी जाती है, वहाँ वजह ढूंढेंगे। इससे बड़ी क्या ज़्यादती होगी। रहा बेहरा रवी की बात,
بے راہ روی ہم کہتے کسے ہیں؟ کیا بچیاں گھر سے باہر نکلنا چھوڑ دیں؟ کیا بچیاں جینا چھوڑ دیں؟ کیا بچیاں سڑک پر چلتے، راہ چلتے، یونیورسٹی میں، کالج میں، چلے گھر میں، چلے چچا ماموں یا چچا زاد، ماموں زاد وغیرہ وغیرہ رشتہ داروں، آپ کے ملازموں، ان کے ہاتھوں خاموشی سے ابیوز ہوتی رہیں، ان کو چھو لیں، ان کے جسموں کو ہاتھ لگائیں اور وہ کچھ بھی نہ کہیں؟ وہ شریف بچیاں چپ رہیں اور کہیں کہ میرا جسم میری مرضی کا تو ہے نہیں، یہ اسی کام کے لیے ہے کہ اسے مختلف رشتے، مختلف لوگ انہیں چھو کر گزر جائیں اور وہ جینا بند کر دیں۔ اگر جینا بند کر دیں تو پھر ہندوستان میں جس طرح عورتیں آج، جیسے ہی الٹرا ساؤنڈ میں پتہ چلتا ہے کہ بیٹی ہے، وہ خود جا کر عورت ابارشن کروا دیتی ہے، وہ بیٹی کو جنم ہی نہیں دیتی کیونکہ وہ خود اس دوزخ سے گزری ہے۔ کیا ہم یہ کرنا شروع کر دیں؟ جب آپ کو بچوں کو جیتا ہوا دیکھنا ہی نہیں چاہتے، اچھا آپ گھروں میں ان کو بند کر دیں، آپ ان کو جاہل بنا دیں، آپ ان کو اسکول بھی نہیں بھیجیں، کچھ بھی نہ کریں، پڑھائیں بھی نہیں، گھروں میں زندہ ان کو دفن کر دیں۔ اس کے بعد ان بیٹیوں سے جو آپ کی نسلیں پیدا ہوں گی، وہ نسلیں اس قاتل سے بھی زیادہ بے درد ہوں گی۔ اپنی بیٹیوں کے راستے بند کرنے کے بجائے، ان کے کرداروں پر فتوے جاری کرنے کے بجائے، آپ صرف اس بات پر غور کیجئے کہ انہیں جینے کا حق ہے۔ نور مقدم، ہمیں کیا پتا نور مقدم کیوں گئی تھی؟ ہمیں کیا پتا ان کے بیچ کیا فیصلہ ہونا تھا؟ ہو سکتا ہے وہ رشتے سے انکار کرنے گئی تھی، سو کیا ہوا؟ کیا اسلام اجازت نہیں دیتا کہ لڑکا اور لڑکی روبرو بیٹھ کر ایک دوسرے کے ساتھ رشتے کا معاملہ طے کریں؟ کیا اجازت نہیں دیتا؟ کیا یہ حدیث نہیں ہے جس میں معلوم کیا گیا ہے کہ لڑکی سے کہ کیا تم نے اس لڑکے کو دیکھا ہے جس کے لیے تم رشتے کے لیے ہاں کہہ رہی ہو؟ کیا یہ اس کا قانونی اور شرعی حق نہیں ہے؟ ہمیں کیا پتا کہ وہ ہاں کہنے گئی تھی یا نہ کہنے گئی تھی؟ آپ کہتے ہیں کہ نور مقدم اس لڑکے کے پاس کیوں گئے؟ ارے آپ کی بچیاں تو گھروں میں اپنے رشتہ داروں کے بیچ میں چلتے ہوئے قتل ہو جاتی ہیں، مگر بظاہر زندہ رہتی ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہو کیا گزرا۔ جس سماج میں یہ طریقہ چلتا رہے گا، جس سماج میں پورا سماج ایک لفظ جسم پر پھنسا ہوا ہے، جسٹ امیجن اس سماج کا مستقبل کیا ہوگا۔ آنے والا وقت وہ ہے جس میں آپ کی بیٹیاں اپنے بھائیوں سے ڈریں گی، کیونکہ آپ اپنے بیٹوں کے دماغ میں یہ باتیں ڈال رہے ہیں کہ اگر لڑکی ادھر سے ادھر دیکھے بھی، موو بھی کرے، دنیا میں چلے پھرے، گھومے پھرے، کھائے پیے، اپنی زندگی گزارے، تو یہ برا ہے۔ آپ اپنی بیٹیوں کو بھائیوں کے ہاتھوں قتل کروانے جا رہے ہیں، جس سماج کی آپ بنیاد ڈال رہے ہیں، یہ بات یاد رکھیے گا۔ اور اسی طرح جب شوہر آپ کی بیٹیوں کو قتل کر دیں گے تو وہ وجہ آپ کو بتا دیں گے کہ یہ کردار کی بری تھی۔ اس وقت کوئی آپ کی مقتول بیٹی کا ساتھ نہیں دے گا۔ آپ یہ سماج بنانے جا رہے ہیں۔ اگر آپ کو یہ سماج منظور ہے، یہ جانوروں جیسا، تو اس طرح کے کیسز آپ کو منظور ہیں۔ اگر آج نور مقدم کی گردن اتار کر اس کے ساتھ فٹ بال کا کھیل کھیلا گیا ہے اور آپ جس طرح اس پر تبصرے کرتے ہیں، تو
تو یاد رکھیے آپ کے گھر بھی ایسی ہی قتل گاہیں بنیں گے. اس لیے خدا را پہلے نور مقدم پر بات کرنے سے پہلے ہمیں چاہیے ہم اپنے بچیوں کے شرعی قانونی حقوق کو تسلیم کریں، مانیں کہ اللہ نے ان کو حق دیا ہے کہ وہ اپنی مرضی کا زندگی کا ساتھی چنیں. اگر اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی تو بھی اپنی زندگی کا فیصلہ کریں، ظلم کے خلاف وہ آواز اٹھائیں. ایک نور مقدم میں لپیٹ کر میں اپنی بات اس بات پر ختم کروں گی کہ ایک نور مقدم میں لپیٹ کر آپ معاشرے میں یہ ماحول نہیں بنائیے کہ ہم نہ اسلام کے رہیں، کیونکہ اسلام بنیادی طور پر حقوق کی بات کہہ رہا ہے. اس میں آپ کی بیٹیاں سب سے پہلے آ گئی ہیں، سب سے پہلے انہیں زندہ گاڑنے سے منع کیا گیا ہے، یہاں سے ہماری ابتدا ہے. مونا میں اپنی بات ان 2 پوائنٹس پر ختم کروں گی ریپیٹ کرتے ہوئے. ایک، سماج اور عوام کی سرپرستی جب تک ریاست قانون اور انصاف کے ذریعے نہیں کرے گی یہ سماج قتل گاہ بنتا چلا جائے گا. دوسروں کی بیٹیوں کے قتل کی وجہ ڈھونڈنے کے بجائے اپنے اندر سے وہ گندا انسان نکالیے جو دوسروں کے کردار کو ٹٹولتا ہے. فرق انسانوں کے بیچ 2 طرح کا ہوتا ہے، جن کے گناہ چھپے ہوئے ہیں، جن کی خطائیں چھپی ہوئی ہیں، وہ سماج میں سرخرو ہو کر چلتے ہیں اور فتوے جاری کرتے ہیں. جن کے گناہ، جن کی خطائیں کھل جاتی ہیں، ان پر الزامات اور فتوے عائد کیے جاتے ہیں. ورنہ سچ پوچھے کہ اس حمام میں سبھی ننگے ہیں، سب ہی ننگے ہیں. اسی سوال کو میں پوچھنا چاہوں گی نیلم سے کہ نیلم آپ جواب دیں کہ تعلیم تو وہاں موجود تھی، اس کے باوجود یہ اتنا جاہلانہ ایکٹ کیسے ہوا؟ اس کا تعلق وہی بات ہے جیسے طاہرہ کہہ رہی ہیں، تعلیم سے نہیں ہے، جبر سے ہے، کنٹرول آف میل سے ہے. وہ میل سمجھتا ہے کہ ہر صورت میں ہی کنٹرول میں ہوں آف ایوری ریلیشن شپ. اگر وہ لڑکی لڑکا آپس میں انوالو تھے یا نہیں تھے یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے. اور وہ نہیں لڑکی اس میں سے نکلنا چاہتی رشتے میں سے، کیونکہ ویسٹ میں بھی ہوتا ہے، بریک اپس بھی ہوتے ہیں، نکل بھی جاتے ہیں لوگ. تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ اس کو ایک چڑیا کی طرح کتر دیں اور مار دیں. لیٹ ہر گو. وہ برداشت نہیں کر سکا کہ میری میل ایگو کے میری کنیکٹ ہو گئی ہوں، میری لڑکی جو ہے نکل جائے. جی نور، ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں، آپ دوبارہ سے کنیکٹ ہو جائیں تو اس سلسلے کو جاری کریں گے. نور سے آپ کیجئے بات. جی نور کا پرابلم ہو رہا ہے کوئی ٹیکنیکل، لیکن وی آر ویٹنگ فار یو نور. تو جی آپ اپنی بات کو جاری رکھیں. میں تو یہی سمجھتی ہوں کہ یہ ہمارا معاشرے کا رویہ ہے، یہ مذہب نہیں ہے. مذہب ہمارے ملک میں کہاں نہیں ہے. یار سب نمازیں پڑھتے ہیں، سب تسبیحیں رولتے ہیں، سب نے برقعے لیے ہوئے ہیں، سب نے جبے پہنے ہوئے ہیں، سب روزے رکھ رہے ہیں. تو مذہب تو ہے. دس از ناٹ اباؤٹ ریلیجن، دس از اباؤٹ جبر، مرد کا جبر اور کنٹرول آف لائف. نہ مذہب ہے، جتنے مذہبی لوگ غیر اخلاقی حرکتیں کرتے ہیں وہ تو آپ چھوڑ ہی دیں، مذہب کا تو بس چھوڑ ہی دیں. نہ مذہب ہے نہ تعلیم ہے. نہ اگر تعلیم ہوتی تو پھر یعنی تعلیم کا چکر ہوتا، اس میں نہیں ہے. یہ ہمیں سمجھنے والی بات ہے کہ اس میں طاقت، اختیار اور پاور امبیلنس ہے. کنٹرول، لائک ہی تھنکس دیٹ آئی ایم اے کنٹرولنگ اینیمل. لائک وہی بات ہے کہ جیسے ہاؤ ڈیئر یو نکلنا چاہ رہی ہے رشتے میں سے. پرانے زمانے میں وہ جنگل کا قانون ہوتا تھا. اس جنگل کے قانون میں جس کے پاس پاور ہوتی تھی، جو شکار کر سکتا تھا، جو زیادہ شکار کر سکتا تھا، وہی پاور سورس یا پاور کا منبع کہلاتا تھا. وہ جنگل کا قانون، جنگل تو ختم ہو گئے، لیکن اب جب وہی سوسائٹی کا وہی ایلیمنٹ جس میں مرد کو کسی بھی فیملی میں بنیادی حیثیت یا بنیادی مقام دے دیا گیا،
کہ جی یہ ہے جو فیملی کو لیڈ کرے گا, یہ ہے جو ڈیسائیڈ کرے گا, یہ ہے جو عورت کی قسمت کا ہمیشہ فیصلہ کرے گا. تو اس نے جی یہ سوچا کہ یہ تو میری ڈیپینڈنٹ ہے, اور جی اگر اس کے سارے فیصلے پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک میں نے کرنے ہیں, تو شی شوڈ فالو می آلویز, شی Yes. شوڈ جی اوبے می. ہاں یہی بات جو ہے یہاں اس کیس میں خاص طور پہ دیکھیے, اس کیس کو تو ہم نے ایک ٹاپک بنایا ہے, لیکن ہم آن دا ہول جو جائزہ لے رہے ہیں. اب میں دوبارہ نور کی طرف آؤں گی. جی نور, میں جو آپ سے میں نے کویشچن کیا تھا کہ ہماری سوسائٹی میں جو یہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو ثابت تو یہ ہوا کہ اس کا تعلیم سے کوئی تعلق نہیں ہے. پتہ نہیں انفارچونیٹلی جی نور آپ ہیں ہمارے ساتھ؟ جی ابھی آواز آ رہی ہے, لیکن اصل میں بار بار آپ کی آواز ڈسکنیکٹ ہو جاتی ہے. آئی ڈونٹ اچھا نو میرے پاس پرابلم ہے یا کہاں جی, سے وہاں آ رہے کچھ ہیں. ٹیکنیکل وہ ہاں ہو رہی ہے کیونکہ میں باقی کوشش لوگوں سے. کرتی ہوں میں کنٹینیو کر. چلے ٹھیک ہے, آپ میں چاہوں گی آپ اپنے خیالات کا جو ہے اظہار اس موضوع پہ کہ تعلیم سے کوئی تعلق نہیں ہے اس چیز کا. پتہ نہیں انفارچونیٹلی کیا ہو رہا ہے. نور آپ بولتی رہیے, آپ کی تصویر اگر اسٹل بھی ہے تو وی آر ہیئرنگ یو. جی نہیں ہو رہا ہے. شاید وہاں کا انٹرنیٹ صحیح نہیں ہے ان کا. نور, ہاں اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ چلی جائیں جہاں گھر میں تھوڑے سے سگنل اسٹرانگ آتے ہوں, جی تو شاید یہ انہیں بہتر ہو سنائی نہیں جائے دے گا. رہا. جی ہاں مونا, اگر آپ انہیں میسج بھیج دیں کہ ہاں اپنی تھوڑی سی جگہ چینج کر لیں گھر میں ہاں جہاں تھوڑے سے ٹھیک ہے سگنل اسٹرانگ ہوں. جی. اچھا تو نیلم, جو ہم یہ ذکر کر رہے تھے تعلیم کا, تو یہ تو ثابت ہو گیا کہ تعلیم سے کوئی تعلق نہیں ہے اس چیز کا. اب دوسری طرف ایک اور کویشچن آتا ہے کہ ماحول کی تربیت, ماں باپ کی تربیت, کیا اس میں عمل دخل نہیں ہے نوجوان نسل کی بربادی کا؟ تو یہ جو ہے ایک اور کویشچن ہے. دیکھیں, میرا مجھے خیال ہے ہم بولنا بھی ہے. والدین ہیں, ہم جانتے ہیں کہ ہر ماں باپ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کی ہم اچھی تربیت کریں, لیکن یہ ایک انڈیویجول مسئلہ نہیں ہے, ڈسکنیکٹ ہو یہ ایک جاتا ہے, مائنڈ نہیں سیٹ ہو کا رہا ہے. مسئلہ ہے. آپ کی آواز تو آ رہی ہے نور. مونا, آپ انہیں میسج اچھا بھیج دیں کہ وہ جگہ چینج کر ہاں لیں تو شاید. میں نے بھیجا ہے میسج. شاید وہ ان کی جگہ ٹھیک نہیں ہے. ہاں چلیں آپ کنٹینیو کریں جی, میں نیلم. یہی کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں, وہی بات ہے کہ پاکستان کے یا ہمارے مسلم معاشرے میں یہ کہ مرد کی بات میں ہی کنٹرول ہوتا ہے. وہ ہماری ہر چیز ڈیسائیڈ کرتا ہے, ہم نے کیا پڑھنا ہے, ہم نے کیا پہننا ہے, ہم نے کس سے ملنا ہے, ہم نے کس سے شادی کرنی ہے, بلکہ ہم نے محبت کرنی بھی ہے کہ نہیں, پھر ہم نے کس کے گھر میں جا کے رہنا ہے. ہماری تو ساری چیزیں ڈیسائیڈڈ ہے نا بائی میل سوسائٹی. تو جب جی سب کچھ اس کے اختیار میں ہے, تو پھر وہ محبت بھی لڑکی اگر نہیں کر رہی تو وہ اس کو اختیار نہیں دے رہا نا وہ. تو وہ جی کیونکہ ایک بیسیکلی ایک وہ پرابلم چائلڈ تھا ہمیشہ سے, اور وہ جنونی اور وہ ایڈکٹ بھی تھا, جو بھی تھا, جی اس کو تو ضرورت تھی تھیریپی کی. واقعی جیسے جی کہا انہوں نے اینگر مینجمنٹ, کنٹرول یا حالانکہ وہ ستم تو یہ ہے کہ وہ خود سائیکولوجیکل کاؤنسلنگ کر رہا تھا, ہے نا. تو یہ جی تو ماں باپ کا ڈینائل تر ڈینائل ہے کہ بھائی آپ کا بچہ اتنا بڑا ذہنی یا جو بھی مریض ہے, اور اب اس سے بچوں کی کاؤنسلنگ کرا رہے ہیں. وہ تو دیکھیں اپر کلاس میں اتنا پیسہ ہوتا ہے کہ وہ پھینک سکتے ہیں ہر جگہ. ان کی تو صحیح سنا ہے کہ جو ان کا جو ادارہ کھولا ہوا تھا تھراپی ورکس, جی ایک تو وہ نقلی ہے, یہیں سے پتہ لگتا ہے کہ وہ فراڈ ہے سارے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کا ایک سیشن جو امیر زادے بچے لیتے ہیں وہ 12,000 روپے کا ہے. تو یہ تو جی سب اپر کلاس کے چونچلے ہیں. تو دیکھیں جی جب یہ اس کلاس کے بچے باہر بھی پڑھ کے آتے ہیں, امریکن فلمیں دیکھتے ہیں جن میں طرح طرح کے مرڈر ہوتے ہیں, تو وہ اس کو ایک فینٹیسی سمجھتے ہیں. اوپر سے جب جی وہ ڈرگس لے لیتے ہیں تو وہ تو بالکل جانور سے بدتر ہو جاتے ہیں. تو یہ ہے کہ جی بہت زیادہ چیزیں ہیں جو کہ کنٹرول کرنے والی ہے, یہ درست کرنے والی ہے, لیکن یہ پورا معاشرہ پہلے مانے تو صحیح. ہم تو فوراً لڑکی کو بلیم کرنے لگتے کہ گئی کیوں, جی محبت کیوں, ملی کیوں نہیں, ملی کیوں ہاں رہی کیوں. اس کے بھائی ٹاک اباؤٹ جو اس لڑکے نے اس کے ساتھ کی ہے. اگر کوئی لڑکی, کیا دنیا میں لوگ ملتے نہیں ہیں, رشتہ ہوتا ہے تو تعلق میں ملتے نہیں ہیں, ملتے ہیں.
हम सही बिल्कुल गलत की मिलते हैं, बात और नहीं ये करते। तो सदियों से लेकिन होता कत्ल चला आ करना रहा तो है, आपका हक नहीं है ना, किसी सदियों जीव से का हक नहीं है। ये तो हो रहा है, ये तो बड़ा नॉर्मल सा एक्ट है नहीं, कि दो चलो लोग वो उनकी अपनी आपस में। अखलाकियात हमारा मकसद नहीं है सब। हमारा जी, मकसद है कि आप कैसे इतना बड़ा जुल्म कर सकते हैं और अभी भी बचने की कोशिश करें, और माँ बाप भी शामिल थे इसमें। जी। मैं तो बड़ी इस पे कुड़ती हूँ, सच्ची बात है, बहुत मुझे ताहिरा, परेशान लगता है। अब जो है मैं डॉक्टर ताहिरा से एक क्वेश्चन करना चाहती हूँ कि इस तमाम केस में जो हमें सबसे ज़्यादा गूंज सुनाई दी वो थी ड्रग्स की, कि वो दोनों ही ड्रग लेने के आदी थे। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि फिर वो अखलाकियात आ जाती हैं, घर का वही माहौल आ जाता है। तो आपका क्या ख़्याल है कि ये ड्रग्स जो है ये पिछले कई सालों से ये इतनी आम क्यों हुई है? क्या हमारी हुकूमत इस तरफ तवज्जो नहीं दे रही है? या हमारी नौजवान नस्ल ड्रग लेने पे मजबूर क्यों हुई? आखिर वो क्या प्रॉब्लम है जो वो ड्रग्स को उन्होंने अपना दिन रात का वो एक वो मशगला बना लिया है? देखिए, कोई भी चीज जो है वो सोसाइटी में जब आती है तो वो फिर आहिस्ता आहिस्ता जंगल की आग की तरह फैलती है। जी, टीनेज और उससे बड़े वाले बच्चे जो होते हैं उनकी फैसिनेशंस होती हैं। बाज दफा एक बच्चा लेता है तो उसको देख के दूसरे बच्चे समझते हैं कि ओ ये तो बड़ा यानी कोई मर्दानगी का जौहर है, या जो जो मेरे में कमी है। और मैंने स्मोकिंग एक से शुरू होती है, स्मोकिंग देख के जी, कई और कर लेते हैं, ड्रिंक करना शुरू करते हैं, आगे से शुरू हो जाते हैं। तो बात वही है कि डिपेंड्स कि आप अपने बच्चे को घर में क्या सिखाते हैं। सही, यहाँ पे बात आती है जो हम पिछले सवाल के जवाब में कहते हैं मोरालिटी की और तरबियत की, कि आपने जब बच्चे को यानी उसका बचपन है और वो गुजर, तो आप उसे सिखाएंगे उसे क्या करना है। लेकिन बदकिस्मती से अगर इस केस की आप जिक्र करें तो ये अपर क्लास है, जहां अपर क्लास में ड्रग्स और स्मोकिंग और ड्रिंक कोई मसला नहीं है, कोई बुरा नहीं इसे समझती। बुरा हाँ, नहीं समझा जाता। इट हैज बिकम ए नॉर्म ओवर देयर, जो गो के हम अंडर द कारपेट सारा कुछ करते हैं, लेकिन सब कुछ होता है। यहाँ हम एक बात भूल रहे हैं, क्योंकि मैंने इसके बारे में लिखा भी है कि हम जाहिर के मुतालिक तो बात कर रहे हैं, लेकिन हम नूर की एक तरबियत की या एक डेफिशिएंसी की बात नहीं कर रहे जी, कि नूर ने ये सारे जो साइन जो लड़के के थे, और अगर वो उसके साथ पिछले 3-4 साल से रिलेशन में थी, जी, तो आप किसी से भी मिलना शुरू करें तो आप उसको उसकी आदतों का कुछ ना कुछ अंदाजा जरूर होता है। बिल्कुल सही, ऐसे ही जैसे कमरे में अगर लाइट जल रही हो तो जी, खिड़की से बाहर जरूर जाती है। सही, हमारे यहाँ लड़कियों की तरबियत इस तरह की जाती है कि ठीक हो जाएगा, जी, इसको केयर की जरूरत है, ठीक हो जाएगा, शादी कर लो, यानी शादी शादी कर दो कर इसकी। लो, ठीक हो जाएगा। और ये बाज़ औक़ात ये भी होता है कि आई एम हिज़ गॉडमदर, जी मैं जी, इसको और ठीक कर दूँगी। मैं जी, इसको ठीक कर लूंगी, मैं तो इसकी माँ बन जाऊंगी ना। सही और बिल्कुल। ये थोड़ा सा गुस्से जी, का तेज है, लेकिन देखो फन लविंग कितना है, डांस बहुत अच्छा करता है, मोहब्बत तो बड़ी सी अच्छा करता है ना। मोहब्बत बड़े अच्छे, सही, गिफ्ट्स बड़े अच्छे लेके देता है, ठीक है। सही, और यानी उसकी कंपनी में मजा बहुत आता है, थोड़ा अब्यूजिव है लेकिन जी, कंपनी में। तो लड़कियों को ये अवेयरनेस नहीं दी जाती कि दीज आर द वार्निंग साइंस। यस, बिल्कुल, ये वार्निंग साइंस आपको जब भी नजर आए, प्लीज ड्रॉ ए बाउंड्री। You should सही, know your boundary, where it is starting, where it is यस, finishing. Every class, every tabka, everything. There should be boundary for everybody कि अगर इस बंदे ने मुझे ये लफ्ज बोल दिया, अगर इसने मुझे अब्यूज कर दिया, अगर इसने मुझे हाथ लगा दिया, तो that's it. वो जी, दिन और इसके साथ वो दिन मेरी मेरी रिलेशनशिप का आखिरी दिन होगा। अब देखें, यस। हमने एक वाकया देखा कि नूर के साथ वो एयरपोर्ट जा रहा है और वो टैक्सी में उसके साथ नंगे पाँव है। अब वो पता नहीं क्यों इतनी दीवानी हुई फिर रही है कि नंगे पाँव के साथ एयरपोर्ट जा रही है, और अगर वो कुछ नजर पहले आया भी है तो स्मेल करके वो उसी वक्त अपने घर क्यों नहीं जा रही है, क्यों नहीं कांटेक्ट करी, क्योंकि उस वक्त ये सारा तशद्दुद नहीं शुरू हुआ हुआ। लेकिन वही लड़कियों की फैंटेसी, क्योंकि हमारी सोसाइटी लड़कियों को फैंटेसी में पालती है कि वो जी एक शहजादा आएगा, ख्वाबों का शहजादा आएगा। हाँ, वो ख्वाबों का सफ़ेद घोड़े पे शहजादा, आएगा, जी, ख्वाबों का शहजादा आपको दुल्हन रानी या परी रानी सब बना कुछ के ठीक ले कर देगा जाएगा, वो। और हाँ, उसके बाद एक फेरी टेल होगी, एक महल होगा, लाइटें जल रही होंगी और दोनों हाथ में हाथ डाल के नाचेंगे कूदेंगे, एंड दैट्स इट। लाइफ इज नॉट लाइक दैट। चाहे जी, वो लड़की लोअर क्लास की हो, मिडिल क्लास की हो या अपर क्लास की हो, लाइफ आसान नहीं है। और स्पेशली एक पेट्रियार्की सोसाइटी में, जहां का लड़का चाहे पढ़ा लिखा हो,
چاہے امیر ہو چاہے چاہے feudal ہو. غریب ہو جی. چاہے فیوڈل مطلب ابھی ہم تہمینہ خر کی بات کیوں بھول رہے ہیں کہ لائک اس نے مائی فیوڈل لارڈ لکھی, کس طبقے سے تعلق تھا؟ امیر کبیر باپ کی بیٹی, اور ہسبینڈ بھی جو ہے وہ اتنے اس طبقے سے. تو بات میں پھر وہی سے لے کے جاتی ہوں کہ اٹ از دا سسٹم, it's a system which affects, it's a lack of training to your daughters that you don't talk to them کہ what is the reality of life, اور Yes. مرد کی کیا بات تم نے برداشت کرنی ہے اور کیا نہیں برداشت کرنی. فل سٹاپ لگانا آنا چاہیے ہر کسی کو. بالکل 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 صحیح کہہ رہی ہیں. اچھا نیلم, ایک جو بات میرے ذہن میں آتی ہے جو میں اکثر آپ سے ڈسکس بھی کرتی ہوں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو پہلے کا زمانہ تھا ہم اس سے کمپیئر کرتے ہیں نیچرلی, یہ نیچرل سی چیز ہے کہ پہلے ہماری جو تربیت ہوتی تھی, مجھے یاد ہے کہ اگر ہمیں کالج سے دیر ہو جاتی تھی اور امی کو پتہ بھی ہوتا تھا کہ بھائی آج دیر ہو جائے گی, کوئی ایکسٹرا میٹنگ ہے, ایکسٹرا کلاسز ہیں, اس کے باوجود ہماری ماں جو ہے وہ ہمیں دروازے پہ پریشان کھڑی نظر آتی تھی اگر ہم دیر سے جا رہے ہوتے تھے, اور ان کو یہ ہوتا تھا کہ کیا ہوا بھائی اتنی دیر کیوں ہو گئی, اگر 15 منٹ بھی زیادہ ہو گئے. تو وہ ایک سمجھے کہ تربیت کا حصہ ہی تھا, اور ہم بھی کوشش رہتے تھے کہ کوشش کرتے تھے کہ وقت پہ جائیں ورنہ ہمارے ماں باپ پریشان ہو جائیں گے. یہاں ایسی کوئی چیز آج کل نظر نہیں آتی, راتوں رات لڑکیاں غائب رہتی ہیں, صبح آ رہی ہیں وہ اپنے دوستوں کے جھمگٹے سے. تو کیا آپ یہ سمجھتی ہیں کہ وہ وقت جو تھا وہ بہت ہی کوئی سمجھے کہ کنزرویٹو لوگ تھے, کیا وہ صحیح نہیں تھے؟ آج کے لوگ زیادہ براڈ مائنڈیڈ ہیں, وہ زیادہ صحیح ہیں, تو آپ کس طرح سے اس کو دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میں تو بڑی ریئلسٹ قسم کی عورت ہوں, حقیقت کی دنیا میں رہتی ہوں. وہ جو زمانہ تھا وہ گزر گیا, اس زمانے کے طور طریقے اور چیلنجز ڈفرینٹ تھے, ہم نے گزار لیا. لیکن آج کے جو بچے ہیں, جو نوجوان بچے ہیں, آگے سے ان کے بچے ہیں, ان کی دنیا اور ہے. اور دیکھا جائے تو یہ جس ڈبے میں ہم بات کر رہے ہیں اس نے پوری دنیا کو ایک بنا دیا ہے. تو آج میں آپ سے وہاں بیٹھ کے بات کر رہی ہوں, یہ مجھ سے وہاں سے بات کر رہی ہیں, تو وہ دنیا تو گئی, اس کو بھول جائیے. ہمیں سیکھنا ہے کہ اس دنیا میں کیسے عورت نے اپنی عزت, اپنی مقام بنانا ہے اور اپنی اہمیت کو بتانا ہے کہ بھائی میں کوئی بکاؤ یا گری پڑی شے نہیں ہوں کہ تم جب چاہو مجھے رون دو اور جب چاہو مجھے. یہ مرد کو سیکھنے کی ضرورت ہے. اس میں ایک تو جو اختیار ہماری سوسائٹی میں دیا جاتا ہے فیصلے کا, وہ مرد کو دیا جاتا ہے, وہ بہت بڑا ذمہ دار ہے. باپ کرتا ہے, بھائی کرتا ہے, جو بھی ہے. میں نے اس پہ کہانیاں بہت لکھی ہیں. لیکن بات یہ ہے نا کہ عورت کو خود بھی چاہیے کہ اپنے آپ کو اسرٹ کرے, اپنے آپ کو بتائے کہ جب خود اپنے آپ کو اور رسپیکٹ معاشی طور پر کفیل ہونا بڑا ضروری ہے. یہ جو لڑکی تھی بیچاری, یہ تو کوئی غریب لڑکی نہیں تھی, نہ اس کو کوئی روک ٹوک تھی گھر میں, لیکن وہ ایموشنل ابیوز کی عادی تھی نا. تو ایموشنل یہ جو چکر ہوتا ہے نا, یہ obsessive ریلیشن شپس کا, کئی دفعہ لڑکیاں اس میں رومانس میں کاٹ اپ ہو جاتی ہیں. ان کو پتہ نہیں لگتا کہ یہ تو ایک جانور کے ساتھ میں زندگی گزارنے لگی ہوں, وہ چاہتا تھا اس سے شادی کر لے. میں زیادہ اس لڑکی اس کی کیس پہ فوکس کر رہی ہوں کیونکہ ورنہ کیس تو بہت زیادہ ہیں. تو کیونکہ یہ ایک بڑا عجیب و غریب سا گھنونا سا کیس آیا ہے زندگی میں, تو اس کے لیے بڑی ضرورت ہے دیکھنے کی کہ لڑکیوں کو میں نہیں کہہ رہی لڑکے بگڑے ہوئے ہیں, وہ ان کے بارے میں تو پتہ ہے, بس پتہ ہے. لڑکیوں کو چاہیے کہ اب وارننگ سائنس کو دیکھ لیں. اگر اس نے ایک دفعہ بھی تھپڑ مارا ہے تو اس کو آپ لات مارے رکھ کر نکل جائیں اس کے رشتے سے. جی اچھا نہیں, آپ میں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہاں تھوڑی سی ان کی بات بڑھاتے ہوئے چلوں, کیونکہ آپ نے یہ سوال کیا تھا کہ لڑکیاں دیر سے آ رہی ہیں اور یہ اور وہ. ہم نے جب اولاد ہوتی ہے تو اس میں لڑکیاں اور لڑکے دونوں شامل ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. لڑکے بھی دیر سے آتے ہیں. ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ لڑکیاں دیر سے آ رہی ہیں. اگر میری بیٹی دیر سے آتی ہے تو میں اپنے بیٹے کو بھی چیک کروں گی کہ وہ دیر سے کیوں آتا ہے. لیکن یہی بات ہے کہ سوسائٹی کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ لڑکا رات کے 12-1 بجے آ جائے تو وہ خیر ہے, لیکن لڑکی نہ آئے, ٹھیک ہے. تو جبکہ آپ نے بچپن سے جو تربیت کرنی ہے, جو یا رول رکھنا ہے یا فاؤنڈیشن, وہ آپ نے ایکول کے اوپر چڑھانا ہے, ٹھیک ہے, کہ لڑکی لڑکا دونوں افیکٹ ہوئیں گے. اب جو ہم لوگوں نے یہ چیزیں ساری ڈسکس کی ہیں, اب بہت سارے سوالات ہیں. یہ تو ذہن ایک ایسا جال میں پھنس گیا ہے اس کیس کے اندر کہ آپ یقین کریں کہ اتنے دن ہو گئے مستقل جو ہے نا اسی کے گرد گھوم رہا ہے ذہن. جو بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اس کو ویلیو شاید نہ دے رہے ہوں اور کہہ رہے ہوں یہ تو سب ہوتا رہتا ہے. نہیں, لیکن اس والے کیس کو بہت اہمیت مل رہی ہے, اور
خدا کرے کہ اس کا نتیجہ ایسا ہی نکلے کہ سزا ضرور ہو، ورنہ تو پاکستان کے لا سسٹم میں کسی کو سزا ملتی نہیں ہے اور پھر یہ جاری رہتے ہیں سلسلے۔ اچھا، اب ہم جیسے آتے ہیں اس طرف کہ یہ جو کیسز ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 15 سال سے یہ کیسز اس طرح کے جو ہیں ریپ، قتل، آپ یہ دیکھیں کہ ہم یہاں تو ہم الزام دے رہے ہیں ایک مرد کو، وہ کیسز بھی ہیں جس میں خواتین نے مل کے اپنے آشنا کے ساتھ وہ جو آتا ہے کہ شوہر کو قتل کر دیا، اور اسی طرح کا کہ بھئی گردن کاٹ دی یا سر میں گولی مار دی، اور جس طرح سے مطلب ہو رہا ہے، تو اس کو بھی تو ہم دیکھیں نا کہ وہ کیوں ہو رہا ہے، وہ تو مطلب ہو تو رہا ہے لیکن کم ہو رہا ہے، مردوں کا تو زیادہ ہی ہو رہا ہے۔ جی، آپ پرسنٹیج دیکھیے نا، آپ دیکھیے کہ اگر میں پچھلے 3-4 سال سے جب میں بات کر رہی ہوں کہ میں لکھ رہی ہوں، آپ دیکھیے آپ ریپ ہونے والی عورتوں کی پرسنٹیج نکالیے، ریپ ہونے والی بچیوں کی پرسنٹیج نکالیے، جلنے والی عورتوں کی پرسنٹیج نکالیے، قبر میں ریپ ہونے والی عورتوں کی پرسنٹیج نکالیے، اور قتل ہونے والی عورتوں کی پرسنٹیج نکالیے۔ بہت زیادہ ہے۔ مجھے یہ بتائیے، کبھی آپ نے سنا ہے کہ کچھ عورتیں مل کے گئی ہوں قبرستان اور انہوں نے ایک آدمی کو نکال کر اس کا ریپ کیا ہو؟ کبھی سنے؟ کبھی آپ نے؟ جبکہ عورتوں کا ریپ قبر میں ایک بے انتہا کامن چیز ہے، ٹھیک ہے؟ کبھی آپ نے سنا ہے کہ 80 سال کی بڑھیا نے 20 سالہ لڑکے کو ریپ کیا ہو؟ لیکن 80 سال کی بڑھیا ضرور ریپ ہو جاتی ہے۔ کبھی آپ نے سنا ہے کہ کوئی بچی اٹھ کے 30 سالہ آدمی کو اس نے ریپ کیا ہو؟ لیکن زینب اور فرشتہ یہ ساری بچیاں تھیں جن کو بڑے آدمیوں نے ریپ کیا ہے۔ کبھی آپ نے سنا ہے کہ گھر میں جو عورتیں قرآن پڑھاتی ہیں انہوں نے چھوٹے بچوں کو جو قرآن پڑھنے آتے ہوں ان کو ریپ کیا ہو؟ جب آپ کے پاس یہ والی کوئی بھی ڈاکیومنٹیشن نہیں ہے یا پروف نہیں ہے یا ایسا ہوا نہیں ہے، تو پھر آپ عورت کو ایکیوز نہیں کر سکتے۔ رہی وہ بات جو آشنا والی، اور یہ ہے ٹھیک ہے ایکسیپشنل کیسز ہوا کرتے ہیں، لیکن یہ بھی تو دیکھنے کہ آشنا ایک مرد ہی تھا۔ آپ جس کے ساتھ وہ مل کے قتل کیا، یا جس نے جا کر اس کے ساتھ کیا، یا جس نے اسے بڑھاوا دیا، وہ ایک مرد ہی تھا جس نے ایک دوسرے مرد کے گھر میں جا کے نقب لگائی اور اس عورت کو یہ سارا کچھ کرنے پہ تیار کیا۔ تو ہم جب بات کرتے ہیں تو اسٹیٹسٹک دیکھیں، میں ایک قسم کی سائنٹسٹ ہوں، میں ہمیشہ ایویڈنس والی بات کروں گی۔ ہم جب دوائیاں دیتے ہیں، ہم کچھ بھی لکھتے ہیں، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اچھا اس دوائی کے لیے کتنا ایویڈنس ہے، اس میں کتنے کیسز رپورٹ۔ تو اس طرح کی چیزوں کو ہم مثال بنا کے ہم نہیں پیش کر سکتے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 70%، 80%، 90% سوسائٹی میں کیا ہو رہا ہے، اور اگر 70، 80، 90% افیکٹی جو ہے وہ عورت ہے، تو ہمیں اس کے متعلق ہی بات کرنی پڑے گی۔ بالکل۔ تو آپ لوگ مطلب کیا سمجھتے ہیں، نیلم میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں تمام مسائل کا حل کیا ہو سکتا ہے؟ یہ تو بڑا مشکل سوال ہے۔ میرا خیال ہے عورت کی عزت نہیں ہے ہماری سوسائٹی میں، عزت اور اہمیت نہ بچیوں کی نہ عورت کا بھی قصور ہے نا، عورت کا بھی قصور۔ عورت کا قصور کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو خود کفیل ہی نہیں ہے، اس کو تو پالا جاتا ہے گھر میں رکھ کے، اس کو بتایا جاتا ہے کہ کیسے جینا ہے، کیسے ہو سکتا ہے اس کا قصور؟ نہیں، جیسے آپ دیکھیے نا ترقی یافتہ زمانہ ہے، زیادہ تر عورت تو خود مختار نہیں ہے، خود مختار نہیں ہے۔ ہاں، آپ ان یعنی کہ آپ 60% کی بات کر رہے ہیں، ہے نا، لیکن 40% اگر دیکھا جائے تو وہ یہ تو پڑھی لکھی بچی تھی، نور مقدم باشعور پڑھی لکھی لڑکی تھی۔ تو کیا لڑکیوں کو اپنا فیصلہ جو ہے بہت سوچ سمجھ کے نہیں کرنا چاہیے؟ یہ بات ٹھیک ہے، میں سمجھتی ہوں کہ یہ لڑکی، جہاں تک میرا ذاتی خیال ہے، میں جانتی تو نہیں اس بچی کو، وہ ایموشنل ابیوز میں اتنی کو الجھی ہوئی تھی، اور ایک فینٹیسی میں کہ یہ شاید صحیح ہو جائے گا، یہ میرے سے محبت کرتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ یہ جو جوانی ہوتی ہے اس میں بیچارے لڑکے لڑکیاں دونوں ہی کاٹ اپ ہو جاتے ہیں، اور یہ ایموشنل اور ہارمونل چیزیں ہوتی ہیں، تو وہ شاید سمجھتی تھی کہ نہیں یہ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن اس کو پتا تھا کہ یہ غلط ہے، بھاگ رہی تھی، اسی تو 2 سال سے اس سے دور رہ رہی تھی، اور اس کے انکار کی وجہ سے ہی اس بیچاری میں سمجھتی ہوں کہ لڑکیوں کو ویسے ایک، خدا مجھے معاف کرے یہ کہنا تو نہیں چاہیے کہ اچھی مثال ملی ہے، بیچاری نے اپنی جان سے گئی اور اتنی بری طرح، لیکن ایک لڑکیوں کو کم از کم تھوڑا سا سمجھنا چاہیے اب کہ یہ جو آدمی جو جس سے محبت
कर रही हैं, ये सोच रही हैं कि मोहब्बत करता है, वो एक दरिंदा भी बन सकता है, वो जान का दुश्मन भी हो सकता है। और तो उसमें एक फिर इसका सेल्फ ख्याल रिस्पेक्ट रखना भी आ अब जाती है। लड़कियों को पड़ेगा। इवन जी जो ड्रग लेते हैं इस्लामाबाद की अपर क्लास, पिछले आपको पता है इस लड़के की पार्टियां इतनी मशहूर थी ड्रग्स की कि 2-3 साल पहले 3 लड़कियों ने ड्रग्स ली इसकी पार्टी में, और एक तो बड़ी मशहूर लड़की थी वो उनकी गाड़ी इस्लामाबाद के कनाल में गिर गई और वो मर गई तीनों। तो बच्चों को थोड़ा सा सोचना चाहिए कि ड्रग्स व्रग्स और ये इतनी स्पीड से जो जिंदगी आप गुजार रहे हैं और बेपरवाही से, ये आपको कहीं तबाही में भी ले जाएगा। तो शायद किसी तरह से उनमें थोड़ा सा कोई हुलझुल दिमाग में आए कि लेट्स थिंक अबाउट इट, कि हम क्या कर रहे हैं। बिल्कुल। और देखिए काउंसलिंग मैं जी यहाँ पे एक बात करना चाहूंगी कि जी देखिए डॉक्टर हम क्योंकि बार बार पढ़ी लिखी और तालीम की बात कर रहे हैं और जाहिर है तालीम का जहानत से ताल्लुक है और इस सब से, तो हर इंसान में दो चीजें होती हैं, एक होता है इंटेलिजेंस क्वोशेंट और जी एक होती है इमोशनल क्वोशेंट, जी कि उसमें जज्बाती जहानत कितनी है। पढ़ाई वाली जहानत एक डिफरेंट चीज है, जी यूनिवर्सिटी गए, स्कूल कॉलेज गए, फर्स्ट आ गए, ट्रॉफियां जीत ली, लड़कों के साथ मुकाबला कर लिया, रेस कर लिया, यूनिवर्सिटी में टॉप कर लिया, उसके बाद जॉब कर ली, फर्स्ट क्लास ऊपर पहुंच गए। मैं पीएचडी लड़कियों को जानती हूँ, बल्कि मेरा लेटेस्ट कॉलम एक पीएचडी लड़की पे है जिसे एक मर्द ने बुरी तरह अब्यूज किया, और अब वो मेरी उससे डायरेक्ट बात हुई और उसने कहा कि मुझे इन बातों का पता ही नहीं था, मुझे तो ये पता था कि जी मैंने पढ़ना है और मैंने टॉप करना है और मैंने ये चीजें जो हैं वो सीखनी है और मैंने अच्छी सी जॉब लेनी है, और उसके अलावा जज्बातियात में मेरा वही आलम था कि हाँ एक आदमी आएगा मेरी जिंदगी में और बस वही मेरा शौहर होगा और मैं उसी से मोहब्बत करूंगी और मैं उसी के साथ रहना पसंद करूंगी। तो जज्बाती क्वेश्चन जो है उसको डेवलप करने की कोशिश ही नहीं की जाती, ना हमारे निसाब का हिस्सा है कि हम ये सारे जज्बाती एलिमेंट को डेवलप करें, ना हमारे पेरेंट्स सोचते हैं कि हम इनको डेवलप करें। पेरेंट्स कहते हैं कुड़ी बड़ी ज़हीन, लड़की बड़ी ज़हीन, कि ये जी इतने फर्स्ट आ रही है, दुनिया में फिर आ रही है। वो सारी पढ़ाई वाली जहानत है, वो उसकी जज्बात वाली जहानत नहीं है। ना पेरेंट्स, ना उसमें मेरे ख्याल में माँ और उसके इर्द गिर्द जो दोस्त हैं वो भी अच्छा किरदार अदा कर सकते हैं। बाप क्यों नहीं? जी बाप भी कर सकते हैं, लेकिन बाप से क्योंकि लड़कियां इतना खुल के वो नहीं करती। यही तो बात है, यही तो प्रॉब्लम है, यही तो प्रॉब्लम है। आप अपनी बच्ची को वो कॉन्फिडेंस दें कि वो समझे कि मेरा बाप, मैं उससे मेरा दोस्त है, हर बात कर सकती हूँ और ही इज माय, वो मुझे प्रोटेक्ट करेगा। जब आप अपने बच्चों के साथ जनरेशन गैप रख देते हैं और वो आपको बता नहीं सकते, जैसे नूर मुकद्दम के बाप के साथ इतना कांटेक्ट नहीं था और वो ये इसी रहते हैं कि वो अब्बा नाराज होंगे, अब्बा को गुस्सा चढ़ जाएगा, अब्बा जो है वो माइंड अब्बा जो है वो बने रहते हैं सारी जिंदगी। तो मसला ये है कि अभी जैसे आपने कहा कि पुराने जमाने में वो होती थी, देखें हमारे साथ भी यही था। हम पुराने जमाने में क्या स्मार्टफोन था, पुराने जमाने में क्या जूम था, पुराने जमाने में ये सारा कुछ नहीं था। तो जब जमाना बदल गया है तो जमाने की जरूरियात भी बदली हैं। बिल्कुल। इसलिए जब जमाने की जरूरियात बदली हैं तो उसके साथ पेरेंट्स को भी लर्न करना है, 4 कदम आगे चलना है, और 4 कदम चल के ही आप अपने बच्चे को महफूज कर सकते हैं। आप वही पुरानी 50 साल पुरानी ट्रेडिशंस पे कि अम्मा दरवाजे पे खड़ी हुई हैं और पूछ रही हैं 11-12 बजे के, आप उससे लेके आपका बच्चा अगर घर आ भी जाएगा ना तो आपके बच्चे के पास इंटरनेट है, आपके बच्चे के पास स्मार्टफोन है, आपका बच्चा पूरी दुनिया से कनेक्टेड है, चाहे वो घर 10 बजे आ जाए, चाहे वो 6 बजे आ जाए, हालात बदल गए हैं जी, 6 बजे वो अपने कमरे में बैठ के वो पूरी दुनिया से कनेक्टेड होगा। तो मसला इस जमाने की जरूरत का है और इसकी चेंजिंग, जल्दी से चेंजिंग जो अकदार हैं उनका है। हमें एक बात मैं और कहना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ जब हम लड़कियां होती हैं, हम भी लड़कियां थे, अब लड़कियां होती हैं तो उनको बताया जाता है कि बस तुम इंतजार करो, एक दिन शहजादा आएगा, तुम्हें दुल्हन बना के ले जाएगा और जिंदगी अच्छी हो जाएगी। ऐसा नहीं होता है। वेस्ट में हम शहजादा फिर मॉन्स्टर बन जाता है। नहीं, बात यह है कि वेस्ट में जब लोग रहते हैं तो वो बिल्कुल एक तजुर्बे का इंतजार नहीं करते कि फाइनल तजुर्बा है,
जी वो कुछ रिलेशनशिप्स को आजमाते हैं, कुछ हाँ को नहीं आजमाते, उसमें से गुजरते हैं, कुछ लर्न करते हैं, कुछ छोड़ते हैं, कुछ लेते हैं, तो फिर पता लगता है कि ह्यूमन बीइंग क्या है या मर्द क्या है। हमारी जी लड़कियां वो बिल्कुल ख्वाबों में बैठी हुई डाइजेस्ट पढ़ पढ़ के कि वो एक दिन आएगा हमारे शहजादा, अच्छे अच्छे कपड़े पहनेंगे, ऐसा घूमेंगे नहीं होता है। फिरेंगे। तो जी जो रिलेशनशिप होता है ये भी आपको टीच करता है कि सही आपने बात इससे बेहतर चीज को देखना है। ये नहीं कि पहला आदमी आया और बेहोश हो गई लड़कियां, ऐसा नहीं होना जी चाहिए ना। पहले आदमी को देखें आप मानी कि वो इसने, कमजोरियां जो हमारी देखिए बात सुने, उसमें है आदमी आदमी सोसाइटी में। जिंदगी में आने का ये मतलब नहीं है कि वो आपकी दुनिया संवारने आए या आपके मसाइल का हल सारा। नो, तो आपको अगर एक साथी का इंतखाब करना है उसको देखें, और ये नहीं कि बस पहला ही आदमी बस जुड़ के बैठे रहो बुत बन के सारी उम्र कि वही आके मेरा घूंघट उठाएगा तो वही मेरी जिंदगी संवार देगा। और तो ये फिर होता ये है ना, हमारी लड़कियों को तो बताया था कि बस एक अजनबी के हवाले आपको कर देना है, वो आपका आइडियल होगा, वही सब कुछ होगा, ऐसा कहाँ होता है। अच्छा, और तो दूसरी बात ये है कि जो हमारे कल्चर ने शादी को आपकी हर मुसीबत का हल बना हल दिया बना है। लिया है। और यानी कि लड़की अभी 18 साल की हुई नहीं, ये भी मैं 18 साल की मिडिल क्लास फैमिली बता रही हूँ, बाकी तो कुछ लोग 14 से शुरू हो जाते रिश्ते आने हैं, लगे तो हैं। रिश्ते आ रहे हैं। अच्छा, नौकरी करा के क्या करना है, पैसा बड़ा है, अच्छा वो उसका खामन तो इतनी तनख्वाह, यानी बाज दफा ये फील होता है कि आप नौकरी सिर्फ पैसे के लिए करते हैं। तो फिर मैं उनसे ये सवाल करती हूँ कि क्या ओबामा की बीवी के पास पैसा नहीं था कि वो नौकरी करने जाती थी, या बेनजीर भुट्टो के पास पैसा नहीं था कि वो सियासत में आन कूदी। नौकरी का मतलब खाली पैसा कमाना नहीं है, नौकरी का मतलब आपकी एबिलिटीज को पोर्ट्रे करना है, सोसाइटी में कंट्रीब्यूशन है। लेकिन हमारे यहाँ लड़के के लिए तो कैरियर बड़ा सोचा जाता है, वो मुंडा इंजीनियर बनेगा, मुंडा डॉक्टर बनेगा, इससे घर चलाना है। लड़की ने क्या करना है, हाँ हाँ बीए करा लो, एमए करा लो, फिर ब्याह शादी होके करना घर ही घर ही संभालना रहना है है ना। ना, और इसमें इसके नौकरी दिमाग करानी में है। ये हाँ फीड बल्कि कर दिया हांडी जाता है, चूल्हा ही करना है इसको तो। हाँ, और उसके दिमाग में ये फीड कर दिया जाता है कि तुम्हारा जो मकाम है वो शादी है, तुम्हारा जो मकाम है वो बीवी है, और मंजिल मंजिल। और अगर तुम्हारी शादी नहीं हो रही या उसमें कुछ डिले है, तो तुम दुनिया की सबसे यानी बदकिस्मत लड़की हो। और तुम्हारे पास तालीम आ गई, नौकरी आ गई, वो तुम्हारी कोई वर्थ नहीं है। जब तक एक आदमी तुम्हें पसंद करके लाल जोड़ा पहना के तुम्हें घर ना ले जाए, तुम्हारी वर्थ खाली उस वक्त है। ये सोसाइटी ने ये ठूंस दिया है लड़कियों के जहन में जहन कि में उनकी वर्थ सिर्फ उस वक्त है जब उनकी शादी हो जाए। जब उनकी शादी हो जाएगी। और वो मिसेज, आप देखें आज शादी होती है, दूसरे दिन फेसबुक पे नाम तब्दील हो जाता है। आई नो, कितनी खुशी से नाम तब्दील करती हैं नाम तब्दील लड़कियां, करती हैं, वो एक रोमांटिसिज्म जो है उसकी। रोमांटिसिज्म। अच्छा, निकाह के बाद ही हो जाता, मंगनी के बाद ही अक्सर हो जाता है। हालांकि नहीं जी, करना चाहिए। कल मेरा, अच्छा पूरे अरब में नाम तब्दील नहीं होता, मरते दम तक बाप का नाम रहता है। कल मेरा नाम जाहिदा निसार अब्बा का नाम था, लेकिन आज से मैं जाहिदा बाकिर हो गई हूँ, और वो आई नो, बाकिर के नाम पे ऐसे ठिला रही हैं और झूम रही है। मुस्कुरा नहीं रही हैं और बिल्कुल, झूम रही हैं। हालांकि वही हमारी दैट लड़कियों की ज़हनी जो वो ग्रोथ है वो यहीं तक है, अफ़सोस की बात है। और इस बात पे गुफ्तगू का जो लुबे-लुबाब जो निकला, जितनी हम लोगों ने बातें की, और उससे मैं ये समझती हूँ कि एक तो लड़कियों को बाशऊर होना होगा। अपनी जो डेस्टिनी है वो खुद तय करने के लिए लड़कियों को अपने ज़हन को जो है वो फ़ोकस करना होगा, अपनी इस्लाह के लिए कि हमारी क्या अहमियत है माशरे में, सोसाइटी में, और हम उसको किस तरह से मनवा सकते हैं। और लड़कियों के उसके बिल्कुल अपने जहन को जो है उनको क्लीन कर रखना होगा इस मामले में कि हम भी एक अहम इंसान हैं, उस हमारा भी सोसाइटी में एक मकाम है, वक़ार है और हमारी अहमियत है, ताकि आइंदा आने वाले वक्तों में ऐसा कोई नूर मुक़द्दम जैसा वाक़या पेश ना आए। और जहाँ तक मर्दों का ताल्लुक़ है, मर्दों का जो ये है, ये जो शुरू ही से जो एक ईगो का मसला है, मैंशोइज़्म का मसला है, वो उसी सूरत में हो सकता है जब लड़कियाँ जो हैं वो अपनी अहमियत को खुद जानें और अपनी मजबूत हों, अपनी मतलब दे कैन स्टैंड ऑन देयर ओन फीट वेरी वेरी कॉन्फिडेंटली। और आप लोगों का मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, और इस मरहले में मैं चाहूँगी कि हम नूरुल हुदा शाह से, जिनकी राय हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है, अनफॉर्चुनेटली मसला हो गया कुछ टेक्निकल, हम उनकी राय को भी इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और आप दोनों का मैं बेहद शुक्रिया अदा करती हूँ, आपने बिल्कुल ज़हन के बल्ब को जला दिया।
बहुत दिन से वो थोड़ा सा यूं हो रहा था, फ्यूज होने वाला था, सोच सोच के, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि नाजरीन भी आपकी बातों को गौर से समझेंगे, सुनेंगे और ये सोचने पे मजबूर होंगे कि आइंदा ऐसा नहीं होना चाहिए और आइंदा हम किस अंदाज में अपने सोसाइटी का जो है उसको लेकर चलेंगे। तो इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात रहेगी, मुख्तलिफ मसाइल पे हम गुफ्तगू करते रहेंगे, मुख्तलिफ जो हमारे मौज़ूआत हैं उसमें हम चाहेंगे आप हमेशा शामिल रहें। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर ताहिरा काज़मी और शुक्रिया बहुत शुक्रिया मोना। मोना, नीलम अहमद बशीर, बहुत शुक्रिया। आपने खुदा बुलाया, हाफिज। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, नहीं, यू आर, इट्स माय प्लेजर टू हैव यू बोथ। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। खुदा खुदा हाफिज। हाफिज। खुदा हाफिज।